नमस्कार, सलाम, आदाब। एनडीटीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ अली अब्बास नकवी। आज हम आपको एक और इस्लाम धर्म के इतिहास के बारे में बताएंगे जिसका नाम है आशूरा, जिसे ज़्यादातर लोग मुहर्रम के नाम से भी जानते हैं। आखिर क्या है ये मुहर्रम और क्यों इस मुहर्रम में गम मनाया जाता है, मातम किया जाता है? साथ ही महात्मा गांधी से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सांसद राहुल गांधी या दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल समेत कई वरिष्ठ नेता हों, क्यों इमाम हुसैन और उनके 72 साथियों की शहादत को याद करते हैं। ये जिस तरीके से आप ट्वीट्स भी देख रहे हैं, जिसमें आप देखेंगे कि हर वरिष्ठ नेताओं ने अपनी श्रद्धा अर्पित की है इमाम हुसैन के लिए। वहीं हाल ही में केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू भी लद्दाख में मुहर्रम के गम में शामिल हुए। वहीं आपको सुनवाते हैं पीएम मोदी से लेकर हर धर्म के वरिष्ठ लोगों को जिन्होंने इमाम हुसैन की शहादत को याद किया। इमाम हुसैन अमन और इंसाफ के लिए शहीद हो गए। उन्होंने अन्याय और अहंकार के विरुद्ध अपनी आवाज बुलंद की थी। उनकी ये सीख जितनी तब महत्वपूर्ण थी, उससे भी अधिक आज की दुनिया के लिए ये अहम है। हजरत इमाम हुसैन की करबला के अंदर से आवाज आई, परंतु हजरत इमाम हुसैन और भारत का रिश्ता, हिंदुस्तान का रिश्ता बड़ा अजीम और प्यारा रिश्ता था। इमाम हुसैन साहब की जो शहादत थी करबला में, वो इंसानियत के लिए दी गई शहादत थी। वक्ती तौर के जो भी हुक्मरान होते हैं वो हमेशा ही इंसानियत के दुश्मन होते हैं, और इंसानियत के परवाने जो होते हैं वो हमेशा ही करबला की तरह अपनी शहादत देकर इंसानियत को जिंदा रखते हैं। इमाम हुसैन इंसानियत के लिए लड़े और जुल्म के खिलाफ कभी सिर नहीं झुका। मौला हुसैन की जो कुर्बानियाँ, जो बलिदान हैं, वो खाली एक मज़हब के लिए नहीं है, वो कुल आलम के लिए, पूरी इंसानियत के लिए हैं। और हम यहाँ सर्वधर्म ख्वाजा मंदिर पर उनके बलिदानों को हर साल मुहर्रम में याद करते हैं, ताज़ियादारी करते हैं। और ये सर्वधर्म ख्वाजा मंदिर हर धर्म को इसी तरह से समर्पित है जिस तरह से हम मौला को समर्पित है। तो आपने हर धर्म के लोगों को तो सुन लिया कि कितनी उनकी श्रद्धा इमाम हुसैन से है। वहीं अब आप ये जानना ज़रूर चाहेंगे कि आखिर ये आशूरा या मुहर्रम है क्या और किस तरह इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। तो आइए आपको पूरी हिस्ट्री बताते हैं। जी हाँ, इस्लाम का हिंदुस्तान से क्या नाता है, ये तो आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि आखिर मुहर्रम क्या है और मुहर्रम में गम क्यों मनाते हैं, मातम क्यों करते हैं, सीना क्यों पीटते हैं और हर धर्म के लोग क्यों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मुहर्रम से जुड़े हुए हैं। मुहर्रम, आखिर मुहर्रम है क्या, आइए बताते हैं। इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार साल का पहला महीना मुहर्रम होता है और मुहर्रम महीने की 10 तारीख को आशूरा कहा जाता है, जो गम का महीना माना जाता है। इस महीने में खुदा के भेजे हुए आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे शहीद हुए थे। आज से तकरीबन 1400 साल पहले सीरिया का एक शासक बना। उस शासक का नाम था यजीद। यजीद हर बुरे काम को जायज़ बताता था, हर किसी बेगुनाह पर जुल्म करता था। यजीद चाहता था कि वो अपने अनुसार कानून बनाए। यजीद इस्लाम को अपने ढंग से चलाना चाहता था, हर इंसान उसकी बात को माने और उसी के कानून को माने। यजीद के जुल्म की वजह से कूफा के हजारों लोगों ने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन को मदीने में खत लिखे कि वो कूफा आए और हमें नेक रास्ते की हिदायत दें। इमाम हुसैन कौन थे और लोगों ने क्यों
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खत लिखा। अल्लाह ने अपने 1,24,000 नबी ज़मीन पर भेजे, जिनमें आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा थे, जो सभी नबियों से ज़्यादा अफजल हैं। हज़रत मोहम्मद के दामाद व चाचाजाद भाई हज़रत अली थे और हज़रत मोहम्मद की बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा थी। हज़रत अली और जनाब फ़ातिमा ज़हरा के 2 बेटे थे। पहले थे इमाम हसन अलैहिस्सलाम, जिन्हें जहर देकर मार दिया गया, और दूसरे थे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। इमाम हुसैन अपने नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक रास्ते पर चलते थे। इमाम हुसैन बेसहारा को सहारा देना, किसी पर जुल्म न करना, सच का साथ देना, हक को हकदार तक पहुंचाना, इंसानियत को बचाना समेत हमेशा हलाल काम की तरफ ही रहते थे। इमाम हुसैन की शान में जितना लिखे उतना कम है। आइए अब ज़रा बताते हैं 10 मुहर्रम यानी आशूर के दिन की दास्तान। जिस वक्त शाम का बादशाह यजीद बना, उसने अपने हर आसपास के शहरों पर अपनी ज़बरदस्ती हुकूमत करना शुरू कर दी। उसने सभी जगह अपने खत भी भिजवा दिए कि सभी लोग यजीद की बेयत कर लें। बेयत यानी उसकी हर बात मानना। इमाम हुसैन को भी उसने कहा था कि उसकी बेयत करें, लेकिन इमाम हुसैन ने उसकी बेयत ना की और इमाम हुसैन ने कह दिया कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बेयत नहीं करेगा। यजीद का जुल्म दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। जब ही इराक में एक जगह कूफा के हज़ारों लोगों ने इमाम हुसैन को खत लिखा कि आप हमारे यहाँ आइए और अपने नेक रास्ते पर हमें चलाइए। इमाम हुसैन के पास इतने खत आने के बाद इमाम हुसैन ने अपने एक चाचाजाद भाई हज़रत मुस्लिम को कूफा भेजा। लेकिन जिन लोगों ने इमाम हुसैन को खत लिखे थे, वो लोग लालच और यजीद के डर की वजह से हज़रत मुस्लिम से दूरी बनाने लगे और एक वक्त ये आ गया कि मुस्लिम के साथ कोई ना रहा और उन्हें यजीद के लश्कर ने शहीद कर दिया। वहीं इमाम हुसैन अपने साथियों, बीवी, बहनों, बच्चों समेत इराक के लिए निकल गए। इस सफ़र में उनके साथ उनका 6 महीने का बच्चा अली असगर, 4 साल की बच्ची जनाब सकीना और 80 साल तक के बुजुर्ग मौजूद थे। मुहर्रम महीने की 2 तारीख थी जब इमाम हुसैन का काफिला करबला नाम की जगह पर पहुंच गया था। करबला इराक में एक जगह है। करबला पहुंचते ही यजीद की फौज ने इमाम हुसैन के काफिले को रोक लिया और उस फौज ने इमाम से कहा कि यजीद की आप बेअत कर लें, लेकिन इमाम हुसैन ने यजीद की बेअत करने से मना कर दिया। इमाम हुसैन के काफिले को घेर लिया जाता है। इसी तरह मुहर्रम महीने की 7 तारीख हो जाती है और यजीद की फौज इमाम हुसैन को आगे नहीं जाने देती और नहर को भी घेर लेती है, जिससे उनका काफिला प्यासा रहे। 7 मुहर्रम से न इमाम हुसैन और उनके काफिले को पानी पीने को मिलता है और ना ही कुछ खाने को। 7 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक यानी 3 दिन तक इमाम हुसैन का पूरा काफिला भूखा प्यासा रहता है। उनके 6 महीने का बच्चा भी प्यासा तड़पता रहता है। आखिरकार 10 मुहर्रम आती है और यजीद की फौज इमाम हुसैन के काफिले पर हमला कर देती है। इमाम हुसैन के सभी साथियों को शहीद कर दिया जाता है और तो और उनके 6 महीने के बच्चे अली असगर को भी 3 मुंह के तीर से वार करके शहीद कर दिया जाता है। आइए एक ईरानी फिल्म मुख्तार नामा से दिखाते हैं कि कैसे 6 महीने के बच्चे को शहीद किया जाता है। आज से 1400 साल पहले करबला, जो कि इस वक्त इराक कंट्री में पाया जाता है, वहाँ पर इमाम हुसैन को 3 दिन का भूखा प्यासा उनके 71 साथियों के साथ, जिसमें वो
ان کے 32 سال کے بھائی، ان کے 18 سال کے بیٹے اور ان کا 6 مہینہ کا ایک معصوم علی اصغر بھی تھے، ان کے ساتھ مار دیا گیا۔ کسی کو گردن میں تیر مارا گیا، کسی کو سینے میں برچھی مارا گیا، کسی کے ہاتھ کاٹ دیے گئے، کسی کے جسم کو دنیا سے جانے کے بعد گھوڑے کی ٹاپوں سے پامال کیا گیا۔ امام حسین اور ان کے سبھی ساتھیوں کی قبر عراق کے کربلا میں موجود ہے، جہاں پر لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ زیارت کرنے آتے ہیں۔ یزید کا ظلم یہیں نہیں رکا۔ یزید نے امام حسین علیہ السلام کے قافلے میں سبھی مردوں کو تو شہید کر دیا، بس امام حسین کے لشکر میں مہیلائیں، بچے و ان کے ایک بیٹے سید سجاد بچے تھے۔ سید سجاد بہت بیمار بھی تھے، لیکن پھر بھی یزیدی فوج نے امام حسین کی بچی اور گھر کی عورتوں کو بازار شام تک پیدل چلوایا۔ 4 سال کی بچی جناب سکینہ کے گلے میں رسی اور پیروں میں توق لگائے۔ سبھی عورتوں کو ہزاروں کلومیٹر تک گرمی کی شدت میں پورے قافلے کو ستایا گیا، تڑپایا گیا، اور اگر کوئی بھی عورت یا بچی کربلا کے شہید کے لیے رونا بھی چاہے تو انہیں رونے بھی نہیں دیا جاتا تھا، ان کے منہ پر تماچے مارے جاتے تھے۔ بس یہی فرق تھا امام حسین کے اسلام میں اور یزید کے اسلام میں۔ حسین جی کے اوپر جو ظلم ہوا، جو ان کے اوپر اتیاچار ہوا، جو انہیں بنا پانی کے کتنے دنوں تک رکھا گیا اور ان کے ساتھ ان انیک چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی شہید کیا گیا، اس شہادت کو سکھ سماج بھی بہت عزت سے دیکھتا ہے اور ہمیشہ یاد رکھتا ہے کہ انسانیت کے لیے، انسانیت کو بچانے کے لیے حسین جی کی جو شہادت تھی وہ مہان ہے اور مہان رہے گی۔ جہاں امام حسین نے اسلام کے لیے قربانی دینا بھی منظور کر لی، وہیں یزید کے اسلام میں بے گناہ مظلوموں کو شہید کر دیا گیا۔ بس آخر میں یہی سوال اٹھتا ہے، امام حسین پر آخر کیوں اتنا ظلم ہوا؟ تو اس کا سیدھا سا جواب ہے کہ امام حسین نے اسلام کی خاطر، نیک راستے کی خاطر، پیغمبر اسلام کی خاطر، نماز قرآن بچانے کی خاطر اپنی اور اپنے قافلے کی جان کو قربانی کرنا آسان سمجھا، نہ کہ یزید کے غلط راستے پر جانا۔ اگر امام حسین یزید کی بات مان لیتے تو شاید ان کے پریوار کو بھی ستایا نہیں جاتا، نہ ہی ان کے قافلے کو شہید کیا جاتا۔ امام حسین علیہ السلام کے سامنے 2 راستے تھے، ایک ذلت کے ساتھ زندہ رہنا اور دوسرا عزت کے ساتھ موت کی آغوش میں سو جانا۔ جبھی امام حسین نے کہا تھا کہ ذلت کی زندگی سے بہتر عزت کی موت ہے۔ یزید یہی چاہتا تھا کہ پیغمبر اسلام کی سنت کو مٹا کر زمانہ جاہلیت کی سنت کو جاری کیا جائے۔ اس بات کو حضرت امام حسین کی اس قول سے بھی سمجھا جا سکتا ہے جو امام حسین نے کہا، میں عیش و آرام کی زندگی بسر کرنے یا فساد پھیلانے کے لیے نہیں جا رہا ہوں، بلکہ میرا مقصد امت اسلام کی اصلاح اور اپنے جد پیغمبر اسلام و اپنے بابا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی سنت پر چلنا ہے۔ امام حسین قرآن کے پاروں میں تحریف نہیں چاہتے تھے، تحریف مطلب بدل دینا، اس لیے کہ وہ زمانہ وہ تھا جب اس وقت کے حکمران جمعہ کی نماز بدھ کو پڑھا رہے تھے۔ تو آپ بتائیے، اگر کوئی ہندو دیوی دیوتا ہے تو وہ کیسے اپنی نظروں کے سامنے اپنے اتہاس کو بدلتا ہوا اور قانون کا مذاق اڑتا ہوا برداشت کرے گا؟ حسین خود نواس رسول تھے، ذمہ داریاں بہت لوگوں کی تھی، لیکن ذمہ داریاں سمجھنے والے اور ذمہ داریوں کو پورا کرنے والے 2 الگ الگ لوگ ہوتے ہیں۔ حسین نے اپنی پوری ذمہ داری نبھائی، حسین نے مدینہ چھوڑا، حسین مکہ آئے، حسین مکہ سے کربلا آئے، کربلا میں حسین نے بتایا، یزید تو تخت پہ راج کر سکتا ہے مگر میرے ان 72 پر راج نہیں کر سکتا، تو میری گردنیں کاٹ سکتا ہے لیکن ہماری زبانوں کو روک نہیں سکتا۔ اور یہی پیغام ہے امام حسین کا۔ تو دیکھ لیا آپ نے کہ کس طرح امام حسین اور ان کے 72 ساتھیوں کو 3 دن کا پیاسا شہید کر دیا جاتا ہے۔ یہ امام حسین محمد صاحب یعنی جو پیغمبر ہے اسلام دھرم میں، ان کے نواسے ہیں۔ وہیں ان کے پریوار کو عراق سے سیریا تک قیدی بنا کر یزید ابن معاویہ کے سامنے لے جایا جاتا ہے،
اور ان قیدیوں میں ایک 4 سال کی امام حسین کی بیٹی سکینہ بھی تھی، جن کو یزید کی فوج نے تماچے مار مار کر زخمی کر دیا۔ ان کے کان میں بالیاں تک تھیں، اسے بھی ایسے نکالا کہ ان کے کان تک سے بھی خون بہنے لگا، جس کے بعد وہ بچی بھی سیریا میں شام ہے اس قید خانے میں اپنا دم توڑ لیتی ہے۔ وہیں اس سب کو یاد کرتے ہوئے جس طریقے سے جو محمد صاحب کی جو فیملی ہے ان سب پہ کتنا ظلم ہوا ہے یزید ابن معاویہ کے ذریعے، اس کی فوج کے ذریعے، اس سبھی کو یاد کرتے ہوئے آپ دیکھیں گے عراق کے کربلا سے، یہاں پہ کربلا یعنی جہاں پہ پوری امام حسین کی جہاں شہادت ہوئی ہے ان کے 72 ساتھیوں کے ساتھ، عراق کے کربلا سے لے کر ہر دیش میں امام حسین کے چاہنے والے یہ لوگ سوگ مناتے ہیں۔ یہ دیکھیے، چاہے ٹوٹا سا ہی گھر ہو وہاں بھی امام حسین کی یاد میں مجلس ہوتی ہے، چاہے جرمنی ہو، نیو یارک ہو، ترکی ہو، کہیں بھی آپ دیکھیں گے ہر دیش میں جو بھی لوگ امام حسین سے شردہ رکھتے ہیں وہ اس غم کو مناتے ہیں، مجلس پڑھتے ہیں اور ان کے اوپر جس طریقے سے ظلم ہوئے اسے وہ یاد کرتے ہیں۔ آئیے آپ کو سنواتے ہیں کہ مجلس میں کیسے امام حسین کی شہادت بتائی جاتی ہے، کیسے لوگ روتے ہیں، جس کے بعد عزادار پھر جو جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ماتم کرنے آتے ہیں وہ ماتم کرتے ہیں، علم اٹھاتے ہیں، تابوت نکالتے ہیں اور امام حسین کی شہادت کو یاد کرتے ہیں۔ ہر جگہ محرم کا مہینہ شروع ہوتے ہی امام حسین علیہ السلام کی مجلسیں شروع ہو جاتی ہیں۔ بڑا صابر تھا حسین، جب میں نے پہلی تلوار ماری وہ کہہ رہا تھا بسم اللہ بسم اللہ، جب میں نے دوسری تلوار ماری وہ کہہ رہا تھا سبحان اللہ۔ حسین کی گردن کٹنے کو تیار تھی، میں نے دیکھا کہ میں سنتری لت مارنے جا رہا ہوں اور میں نے دیکھا حسین گردن اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، میں نے دیکھا حسین گردن نہ اٹھا سکے، حسین نے اپنی ہاتھیں سراب کی طرف ماری، وہیں آپ کو بتا دیں، اب آپ نے جس طریقے سے دیکھا کہ یہ تو محرم ہوتا ہے عاشورہ، جس میں جو اسلامک کیلنڈر کا یہ پہلا مہینہ ہوتا ہے، 10 تاریخ کو محرم ہوتا ہے اور اس کے محرم کے 40 دن بعد چہلم منایا جاتا ہے جسے اربعین کہا جاتا ہے، جس میں آپ کو بتا دیں پوری دنیا بھر سے کروڑوں کی تعداد میں جو شردھالو عزادار ہوتے ہیں وہ نجف سے کربلا 80 کلومیٹر پیدل جاتے ہیں اور امام حسین کو ان کے اربعین پہ پرسہ دینے جاتے ہیں کہ ان کا چہلم یعنی 40 وجہ سے ہمارے ہندو بھائیوں میں 13ویں ہوتی ہے، ویسی اسلام میں جو جس طریقے سے کوئی کسی کی اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس میں ایک 40 دن بعد ایک چہلم ہوتا ہے، تو وہی امام حسین کے اربعین کے لیے یہ سارے لوگ جو آپ دیکھیں گے پیدل نجف سے لے کے کربلا تک جاتے ہیں۔ وہیں اب آپ کو ایک اور فیکٹ بتاتے ہیں جسے سن کر ہر ہندوستان میں رہنے والا بہت خوش ہو جائے گا، جس کی شردہ ہے امام حسین سے۔ اب آپ پوچھیں گے وہ آخر ہے کیا؟ تو سنیے، کہا جاتا ہے کہ امام حسین نے ہندوستان جانے کی بھی خواہش کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے ہندوستان سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے، ہندوستان میں امن اور چین کی خوشبو آتی ہے۔ وہیں آپ کو بتا دیں کربلا میں امام حسین نے ہندوستان میں بھی ایک خط بھیجا تھا، بھارت کے مہیال راجہ راہب سدھت کے نام بھیجا تھا۔ راہب سدھت ایک مہیال برہمن تھے۔ امام حسین کی خبر ملتے ہی راہب دت مہیال برہمنوں کی سینا کے ساتھ کربلا کے نکل گئے تھے۔ جب تک وہ وہاں پہنچے تو امام حسین کو شہید کر دیا گیا تھا، جس کے بعد انہوں نے حضرت مختار کے ساتھ رہ کر امام حسین کے قاتلوں سے بدلہ لیا۔ وہیں کہا جاتا ہے کہ راہب سدھت کے 7 بیٹے بھی وہیں شہید ہو گئے تھے، اس لیے ان سبھی کو حسینی برہمن کہا جاتا ہے۔ وہیں مشہور ایکٹر اور نیتا سنیل دت بھی آپ کو بتا دیں حسینی برہمن ہی ہیں۔ وہیں حسینی برہمن آج تک پوری دنیا میں موجود ہیں۔ وہیں امام حسین کو چاہنے والوں نے کیسے اپنی شردہ ارپت کی ہے اور کیسے ہندوستان کے لوگوں نے بتایا کہ ہم امام حسین سے شردہ کرتے ہیں، ان سے چاہتے ہیں، آئیے آپ کو مہاتما گاندھی سے لے کے جواہر لال نہرو ان سب کی بات سناتے ہیں۔ امام حسین کو ہندوستان سے بہت پیار تھا، انہوں نے خواہش بھی کی تھی کہ وہ ہندوستان جانا چاہتے ہیں۔ امام حسین کی خواہش کو آج تک ہر ہندوستانی یاد کرتا ہے۔ تو ہر دور کے ہر دین کے انسان کا ہے، کم کبھی بھی تیری توقیر نہ ہونے دیں گے، ہم سلامت ہیں زمانے میں تو انشاءاللہ تجھ کو ایک قوم کی جاگیر نہ ہونے دیں گے۔ ہر شے تیرے جمال کی آئینہ دار ہے،
हर शय पुकारती है तू परवरदिगार है, आंख की रोशनी दिल की आवाज तू, था भी तू है भी तू होगा भी तू ही तू। वहीं मोहनचंद करमचंद गांधी ने इमाम हुसैन के बारे में क्या कहा? मैंने हुसैन से सीखा कि मजलूमियत में किस तरह जीत हासिल की जा सकती है। इस्लाम की बढ़ोतरी तलवार पर निर्भर नहीं करती, बल्कि हुसैन के बलिदान का एक नतीजा है, जो एक महान संत थे। रविंद्रनाथ टैगोर। इंसाफ और सच्चाई को जिंदा रखने के लिए फौजों या हथियारों की जरूरत नहीं होती है, कुर्बानियां देकर भी जीत हासिल की जा सकती है, जैसे कि इमाम हुसैन ने करबला में किया। पंडित जवाहरलाल नेहरू। इमाम हुसैन की कुर्बानी तमाम गिरोहों और सारे समाज के लिए है, और ये कुर्बानी इंसानियत की भलाई की एक अनमोल मिसाल है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इमाम हुसैन की कुर्बानी किसी एक मुल्क या कौम तक सीमित नहीं है, बल्कि ये लोगों में भाईचारे का एक असीमित राज्य है। डॉक्टर राधाकृष्ण। अगरचे इमाम हुसैन ने सदियों पहले अपनी शहादत दी, लेकिन इनकी पाक रूह आज भी लोगों के दिलों पर राज करती है। सरोजिनी नायडू। मैं मुसलमानों को इसलिए मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ कि ये उनकी खुशकिस्मती है कि उनके बीच दुनिया की सबसे बड़ी हस्ती इमाम हुसैन पैदा हुए, जो संपूर्ण रूप से दुनिया भर के तमाम जाति और समूह के दिलों पर राज किया और करता है। इसलिए इमाम हुसैन के बारे में ये बात कही जा सकती है, वे हिंसक, कट्टर, नफरत वाली ताकत नहीं थे, बल्कि मोहब्बत, भाईचारा, रूहानियत की ताकत। इमाम हुसैन ने ये कहा था कि अगर तुम्हें लगता है कि मेरी वजह से तुम्हारी सत्ता चली जाएगी, अगर तुम्हें लगता है कि मैं कोई ऐसी नीयत रखता हूँ जिससे तुम्हारी सत्ता में हथियाना चाहता हूँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर तुम पसंद करो, तुम चाहो तो मैं भारत जाना चाहूँगा। मगर हुसैन को मालूम था कि जिन्होंने 71 लोगों को मार दिया है वो 72वें को नहीं छोड़ेंगे। इमाम हुसैन ने उस आलम में भी हिंदुस्तान को याद किया है, भारत को याद किया है और भारत की ज़मीन को याद किया है। चूँकि भारत की ज़मीन पहले से मज़लूमों की पनाहगाह रही है और क़यामत तक मुझे यकीन है कि मेरे वतन की ज़मीन मज़लूमों की पनाहगाह रहेगी। 5 मुहर्रम ਜਿਹੜੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਔਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਥੀ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗਮ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਲਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪਿੰਡ ਚਵਿੰਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਇੱਥੇ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ 20-22 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹਰਮ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਧਰਮ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇੱਥੇ हज़रत मौला अब्बास सरकारों का दरबार भी बनाया गया ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਫ ਸਾਂਝਾ ਦਰਬਾਰ है सब लिए, और इमाम हुसैन ने इंसानियत लिए कुर्बानी दी। तो आपने देख ली हमारी रिपोर्ट, जिसमें हमने आपको बताया कि इमाम हुसैन किसी एक धर्म के लिए नहीं है, उनका मकसद इंसानियत के लिए है। इमाम हुसैन इब्ने अली ने यजीद इब्ने माविया के साथ गठबंधन नहीं किया। गठबंधन मतलब बेअत, यानी उनकी हर बात को मानना, क्योंकि वो जानते थे कि यजीद इंसानियत, अमन, भाईचारे के खिलाफ है, वो इस्लाम के रास्ते पर है ही नहीं। इस शहादत को 1400 साल से भी ज़्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन ये गम आज तक ताज़ा ही है। इमाम हुसैन की शहादत से ये साबित हो गया कि बुराई पर हमेशा अच्छाई की जीत होती है। यजीद बुराई पर था, हुसैन अच्छाई पर थे। इमाम हुसैन के चाहने वाले आज भी इमाम का गम मनाते हैं, लेकिन आज भी यजीद के चाहने वाले इमाम हुसैन के चाहने वालों पर हमला करते हैं। बस यही दो रास्ते हैं। एक रास्ता है पैगंबर इस्लाम का, जिस राह पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए, और दूसरा रास्ता है यजीद का। यजीद के रास्ते पर चलने वाला हमेशा मजलूम बेकसों को मारता है। आज दुनिया में पिछले 1000 साल से अगर हमारी कौम को अमन है तो वो सिर्फ हिंदुस्तान में, कहीं नहीं है। इराक में नहीं है और अरब ममालिक में तो है ही नहीं, बाहर भी नहीं है। हिंदुस्तान में जितनी हमें आज़ादी है, जितना हमें अमन है, जितनी हमें सुकून है, वो हमें कहीं नहीं।
امام حسین کا روزہ کربلا عراق میں ہے اور دنیا بھر سے امام حسین کے چاہنے والے ہر سال کربلا جاتے ہیں۔ جو امام حسین کے چاہنے والے کربلا نہیں جا پاتے وہ اپنے چھیتر، شہر، دیش میں ہی امام حسین کا غم مناتے ہیں۔ کوئی بھی دیش ہو، ہر جگہ ہر امام حسین کا چاہنے والا یہ غم مناتا ہے۔ امام کی یاد میں لوگ اپنا سینہ پیٹتے ہیں کہ شاید ہم بھی امام کے ساتھ شہید ہوئے ہوتے۔ علی عباس، دیکھیے سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے سوال مجھ سے پوچھا، اور آپ کے چینل کے حوالے سے میں ہندوستان کے سبھی ان لوگوں کو جو حسینیت کی آستھا میں بلیو کرتے ہیں، جن کے مکانوں کے باہر چوک پہ رکھے ہوئے تعزیے امام حسین کی یاد دلاتے ہیں، کیونکہ ہندوستان میں 7,50,000 گاؤں ہیں، اور 7,50,000 گاؤں میں 4,80,000 وہ گاؤں ہیں جہاں چوک پہ تعزیہ رکھی جاتی ہے۔ اور یہ تعزیہ کے رکھنے والے صرف شیعہ نہیں، صرف سنی نہیں، صرف حنفی مالکی نہیں، بلکہ ہندو ہیں، اور صرف ہندو نہیں بلکہ کچھ سردار بھی ایسے ہیں جو اس عبادت میں شریک ہوتے ہیں۔ کچھ ہندو ہیں، کچھ دلت ہیں، کچھ گپتا ہیں، کچھ برہمن ہیں، کچھ راجپوت ہیں، الگ الگ جاتیوں کے لوگ ہیں جو امام حسین کے ساتھ اپنی آستھا کو جوڑ کے دکھاتے ہیں، کیونکہ حسین کو ماننا اس آستھا کو مضبوط کرتا ہے کہ میں مظلوم کے ساتھ ہوں اور ظالم کے خلاف ہوں۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت امر ہے۔ ان کی شہادت کی وجہ سے ہر وہ انسان جو انسانیت کے راستے پر چلتا ہے انہیں سلام کرتا ہے۔ بے شک اسی لیے ہر انسان کہتا ہے حسین زندہ باد، حسین زندہ باد۔ لیکن جاتے جاتے آپ کو ایک پرسدھ شعر ضرور سنا دیتا ہوں جو آج کل ہر جو چاہنے والا ہے وہ پڑھتا ہے۔ در حسین پہ ملتے ہیں ہر خیال کے لوگ، یہ اتحاد کا مرکز ہے آدمی کے لیے۔ تو یہ تھی ہماری خاص پیشکش۔ اب مجھے یعنی علی عباس نقوی کو دیجیے اجازت۔